शायद भाई आपका मैंने प्रोग्राम देखा जो कि आपने 2-1-7 पर अपलोड किया अपने चैनल पर, तीफी भट्ट से रिलेटेड बायोग्राफी, और जिस तरह से आपने वो तमाम बातें की हैं, मेरे ख्याल से कोई और यूट्यूबर होता तो ना करता, इवन कोई कर भी नहीं रहा। कमजोर आदमी वो होता है जो फरार हो जाए। जो बंदा जिसके पास मौकफ है यार, जिसके पास अपना मौकफ है, जिसके पास दलील है, उसका काम ये बनता है कोर्ट से बेल ले और केस का ट्रायल करे। अस्सलाम वालेकुम, एमआरसी प्रोडक्शन के साथ मैं हूं रेहान हैदर। नाजरीन, अमीर बालाज टीपू कत्ल केस जुबान ज़दे आम है। आलमोस्ट पाकिस्तान का हर बाशिंदा जो है वो इस केस को देख रहा है। हमारे साथ मौजूद हैं शाहिद चौधरी साहब जो कि क्राइम एनालिस्ट हैं और जुर्म की दुनिया में इनकी बड़ी गहरी नज़र होती है। इनसे जानेंगे कि इस केस में क्या पेशरफ्त हुई है और क्या क्या मामलात हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भैया। चौधरी साहब कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि अमीर बालाज केस कहाँ तक पहुँचा है? केस जो है ना मंतकी अंजाम पे पहुंचने वाला है। FIR जो है वहाँ से लेके अभी तक जितनी भी पेशरफ्त हुई है ना, इस वक्त अदारे के जो सरबरा आफ्ताब फुलरवान और शहजाद रफीक जो है वो कर रहे हैं इंटेरोगेशन, साथ एक DSP डिफेंस के जी, उनका एक बोर्ड बना हुआ है। तफ्तीश को जो है ना खुफिया रख के किया जा रहा है ताकि वो जो है सोशल मीडिया जो तूफान बदतमीजी जो है बर्पा कर देता है। कई ऐसे यूट्यूबर हैं और वो जो है ना इतनी अनारकी फैला देते हैं कि भाई पुलिस की मजबूरी बन जाता है कि अगर वो सारे वाक़यात वो इतनी सी बात बताते हैं, ये मंजन बेचने के लिए चेंज कर देते हैं। तो हाई प्रोफाइल से हट के जो है ना पाकिस्तान की बका का केस बन चुका हुआ ये ना। पाकिस्तानियों को लोग तनकीद का निशाना बना रहे हो, कह रहे हैं हमारे ज़र्फ़ को सल्फ मार रहे हैं ना, गैरत को हमारी कुछ जोड़ रहे हैं। होना भी चाहिए, तनकीद जो है किसी माशरे को महज़ब बनाती है और ये पहला कदम होता है जिस पर आप अमल करने के बाद जो है ना अपनी इस्लाह करते हैं। तो लेकिन दूसरी तरफ ये है कि डिजिटल मीडिया आप भी समझते हैं हैदर, इसमें कोई दो राय नहीं है, ये जेन्युइन बात है। हमारे अंदर ज़्यादातर गंदी मछलियाँ हैं। ऐसे ही है, वो करप्ट नहीं है, यानी कि इनको किसने पैसे देने हैं यूट्यूबर्स को, वो ज़हनी जो है ना करप्ट है। वो नेगेटिव चीज़ जो है ना उसको अप्रोच करते हैं ना, नेगेटिव चीज़ थंबनेल भी वही बना देते हैं और ये ऐसे होगा जी, वैसे होगा, ऐसे। तो ये जो चीज़ें हैं ना हम लोगों को सवालिया निशान है। अवाम सवाल कर रहे हैं कि मरकजी मुलजिम जो है वो कब अरेस्ट होंगे? मरकजी मुलजम जो है ना तीफी भट्ट, मैंने कई प्रोग्राम्स में, मैंने कई इंटरव्यूज़ दिए हैं, उनमें मैंने ये कहा है, मुझे सवाल किए गए कि जी आप ये बताएं कि जो है ना इसमें मरकजी मुलजम जो है उनका क्या बनेगा। मैंने लोगों को ये कहा है ताकि मैसेज उन तक पहुँचे, फरार जो है ना किसी भी चीज़ का हल नहीं है। जब तक आगे कोर्ट से इंटरम बेल नहीं लेते आपका हक बनता है इतना, यानी आपके ऊपर मुकदमा बना हुआ है तो आपका गायब होना, स्क्रीन से ऑफ होना, बड़े ज़्यादा शकूक व शुबहात जो है ना माजी में इनका जो करैक्टर था, जितनी FIR है तो वो एक सवालिया निशान बन जाता है। ठीक है, तो मेरा ख्याल है कि ये चीज़ गलत है। अगर आप पे FIR दर्ज हो गया तो आप कोर्ट से इंटरम लें, ठीक है, केस को परसू करें, केस को जाके उसको डील करें, अफसरान को अपना मौक़िफ़ दें। चौधरी साहब, हम जब फील्ड में होते हैं तो मेरा तो बिल्कुल तजर्बा नहीं है, अभी नया नया इस फील्ड को ज्वाइन किया है, तो लोगों से यही सुना जाता है कि क्राइम की कोई भी खबर जो है वो चौधरी साहब जो है हैंडिंग देंगे। तो वो आपके बड़े मामलात हैं, ताल्लुकात हैं, ज़राए हैं, इवन आप अपने प्रोग्राम जो बताते हैं, नदीम अकरम साहब के साथ भी आपके अच्छे ताल्लुकात हैं, मरासी में आप उनसे कुछ इन्फॉर्मेशन भी ले लेते हैं और उनके बारे में मशहूर है कि वो अरबों रुपये दे के पूरी क्रिकेट टीम खरीद लेते हैं। तो कोई खबर आई अंडरवर्ल्ड से कि तीफी भट्ट ने अपना क्या मौक़िफ़ दिया? नहीं, आपने जो है ना बात सही की है। मैंने इनका प्रोग्राम किया हुआ नदीम अकरम का, उसमें मैंने ये बताया हुआ है कि मैं कई दफ़ा बाहर के जो बैरूनी जो मामला होते हैं उन पे अगर कोई ऐसा इशू हो तो उसके लिए मैं उनसे रहनुमाई ले लेता हूँ, बड़े भाइयों की तरह है। तो वसीम अकरम क्रिकेट के वो उनके बड़े भाई हैं वो, और मैंने उनके बारे में जो बातें बताई हैं जैनों से मैंने ये बताया हुआ है कि उनके ऊपर इल्ज़ाम लगा था कि उन्होंने पूरी एक टीम क्रिकेट की जो उन्होंने ख़रीद ली हुई थी और सारा मैच, तो लेकिन उसमें कोई इंटरनेशनल लेवल पर उस केस को देखा गया, उसमें कुछ भी नहीं निकला। मेरे उनके साथ राब्ते हैं, वो मेरी रहनुमाई भी करते हैं, लेकिन तीफी भट्ट जो है ना उसके अभी भी किसी ज़राए से मेरे पास ऐसा कोई मौक़िफ़ नहीं आया या ऐसी कोई बात नहीं आई जो मैं लोगों से शेयर करूं। हालांकि बनता ये है, खुदा ना हादसा अगर इनकी जगह मैं होता ना तो अगले दिन मैंने कोर्ट से इंटरम ले लेनी थी, मेरा हक बनता है ना। हैदर देखो, बात सुनो, आपका नाम है तीफी भट्ट, आप पावर का एक जो है ना, आप एक बड़ा यानी कि जो है ना KV का जो जनरेटर दुनिया आपको समझती है, अल्लाह ताला ने आपका रख रखाव बनाया हुआ है। आप लोगों की नज़र में नेगेटिव और पॉजिटिव वो तो होता ही होता है ना दुनिया में। कई लोग आपसे जो है ना हादसा होते हैं, कई लोगों ने आपको मिले भी नहीं होते, आपको लोगों ने बातें जो सुनाई उसके मुताबिक, यार अगर आप करैक्टरलेस लोग नहीं हैं, आप ठीक हैं, आपको पता है मेरे ऊपर पहले इतनी FIR दर्ज हुई, क्या बना, कोर्ट ने आपको बेलें दे दी, कोर्ट ने आपको जो है ना पुलिस अफसरान ने आपको बेगुनाह लिख दिया, तो इसको भी जो है परसू करें।
بھاگنا جو ہے نا اچھا نہیں لگتا. ہر بندے کو جو ہے نا اگر آپ کے اوپر کوئی مقدمہ درج ہوتا ہے نا تو بیرون ملک شفٹ نہ ہو جائے, بھاگ نہ جائیں, دوڑ نہ جائیں. یہ فراری جو ہے نا بہت زیادہ شکوک و شبہات کو جنم دیتی ہے, ان کو پیش ہونا چاہیے. کیس کو اس قدر لٹکایا کیوں جا رہا ہے؟ لٹکایا نہیں جا رہا, اس کیس کو جو ہے نا بالکل پراپر ہر اینگل سے دیکھا جا رہا ہے. آفتاب پھولرمان اور شہزاد رفیق جو ان کے نیچے کام کر رہے ہیں نا, اور ایک ڈی ایس پی ساتھ ہے, یہ جو ٹیم بنی ہوئی ہے نا, اب میں ان میں ڈی ایس پی صاحب کو تو میں نہیں جانتا ہوں, مجھے نہیں پتا کہ وہ کون صاحب ہیں, نام کا بھی نہیں مجھے پتا. شہزاد رفیق جو ہے انسپیکٹر لگے ہوئے تھے پرانی نارکلی میں نا, تو بودھی گجر جو جن بابا ہوا ہے شہر کا جو ہے نا, جوئے کی دنیا کا ایک ڈریگن ہوا ہے, تو یہ جو شہزاد رفیق ہے یہ ایس ایچ او تھے پرانی نارکلی میں, انہوں نے جو ہے نا اس کو وہ جوا جو ہے چھڑوایا ہوا ہے. اب وہ بڑی لمبی بات ہو جائے گی. بودھی گجر نے اس کے بعد کام نہیں کروایا, جوئے کی دنیا سے اس کا نام ختم ہو گیا ہے. اگر شہزاد رفیق کرپٹ ہوتے تو ڈیفینیٹلی مجھے پتا ہوتا کہ انہوں نے اس کے ساتھ سیٹنگ کر رہی ہے, میں نے آپ کو بتا بھی دینا تھا. تو جب آنےسٹ افسر ہوں گے نا, اوپر دیکھیں آفتاب پھولرمان جو سارے کیس کو جو ہے دیکھ رہے ہیں, تو یہاں پہ کوئی ایسی گنجائش نہیں ہوگی. ان کی ایک اپنی سی پالیسی ہے نا, وہ اپنا ایک مائنڈ سیٹ رکھتے ہیں کہ میں اپنی تفتیش کو ابھی لیک نہیں کروں گا. ہم بھی تو لوگ ڈھول لے کے پہنچ جاتے ہیں, لائنوں میں لگے ہوتے ہیں یوٹیوبر, میں بھی آیا, تو یہ غلط بات ہے نا. میں تو یہ چاہتا ہوں کہ میری رائے آپ اگر پوچھیں, میں آفتاب پھولرمان صاحب بھی یہ کہوں گا, افسران سے بھی یہ کہوں گا کہ ایسے کیسز جو ہے نا اس میں میڈیا کو جو ہے پنے نتارے جو نام نہاد صحافی نہیں, جو پتہ ہے کہ یار یہ رپورٹ کرتے ہیں واقعہ کی دنیا کو, لوگ ان کی بات کو سنتے ہیں, ان صحافیوں کو اندر بلائے اور ان کا میڈیا ٹرائل کرے, تاکہ ہم لوگ جو ہے نا جو پبلکلی جو لوگوں کو جو ذہن کے اندر جو بات ہے لوگ سننا چاہتے ہیں, دیکھنا چاہتے ہیں, پل پل کی خبر سے جو ہے نا لوگ چاہتے ہیں ہمیں آگاہی ہو. تو اس کیس کا میڈیا ٹرائل ہونا چاہیے, اس میں صحافی بھی کلیئر ہو جائیں گے کون اچھی رپورٹ کر رہا ہے, کون اس واقعے کو جو ہے نا منصفانہ پیشہ ورانہ ذمہ داری کو پورا کرتے ہوئے واقعہ رپورٹ کر رہا ہے. ان کو انٹری دیں. جو لوڈے لپاڑے ہیں ڈنڈا ہاتھ میں پکڑ لیں, اور وہ آئے تو ان کو کیمرے میں تو اس ڈنڈے مارے, اس میں کون سی اعتراض والی بات ہے. شاید بھائی آپ کا میں نے پروگرام دیکھا جو کہ آپ نے 217 پر اپلوڈ کیا اپنے چینل پر, تیفی بٹ سے ریلیٹڈ بایوگرافی, اور جس طرح سے آپ نے وہ تمام باتیں کی ہیں, میرے خیال سے کوئی اور یوٹیوبر ہوتا تو نہ کرتا, ایون کوئی کر بھی نہیں رہا, لیکن آپ نے کر دیا. آپ کی نظر میں تیفی بٹ پازیٹیو کریکٹر ہے یا نیگیٹو, مثبت یا منفی؟ مثبت. میری نظر میں جو ہے نا مثبت, میں نے اس لیے کہا ہے, دیکھیں بات سنیں, دشمنی میں جو ہے نا آپ یہ مت دیکھیں کہ شوٹر نے جا کے ان کو مار دیا, انہوں نے احسن شاہ کو خرید لیا, یہ چیزیں دشمنی میں آپ نے نہیں سوچنی. اچھا, دشمنی جو ہے نا ایک ایسا جو ہے نا فارمولا ہے, اس کے اوپر ایوری تھنگ از فیئر وار اینڈ لو. جب آپ کی دشمنی ہوئے گی نا تو آپ ہر اوچھے سے اوچھا ہتھکنڈا جو ہے نا اس کو آزما کر اور اس کو استعمال میں لا کر, اپنی ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے, تعلقات کو اپنے استعمال کر کے, کسی بھی وجہ سے آپ نے دشمن کو مارنا ہے. دونوں کو ہوگی دشمنی تھی, اس دشمنی کو سائڈ پہ کرے نا. اگر احسن شاہ نے پیسے لے کے بندہ مروایا تو جرم وہ کر رہا ہے, دشمن نے دشمن کا کبھی زندگی میں اچھا نہیں سوچنا, یہ اپنے دماغ سے بات نکال دیں. دشمن نے دشمن کا وہ برا ہی کرنا ہے, اسی لیے تو وہ دشمن ہے, وہ دشمن ہے. اب آپ دیکھیں کہ اس چیز کو ایک سائڈ پہ کریں, جو میں نے آپ کو کہا نا مثبت, اس کو ایک سائڈ پہ کر دیں. میں نے کتنا بم پروگرام کیا ہے, کوئی چیز چھوڑی ہے. اگر میں دیکھیں غلط رپورٹ کرتا ہے اس واقعے کو, اور جتنا بڑا اپنے ان کو پتہ نہیں شیش ناگ یا کسی نے خلنائکوں کا جو ہے شاکا ان کو بنا دیا ہے, کسی نے ان کو روشی مہانتا بنا دیا, ایسے بنایا نا, اس کریکٹر کو کسی نے ہیرو نہیں ایکٹر بنایا ہے. تو میں نے ان کا پورا جو ہے ماضی کا پوسٹ مارٹم کر دیا ہے. میرے جیسے بندے کو اگر ابھی تک کوئی نیگیٹو اپروچ انہوں نے نہیں کیا تو اس کا مطلب وہ مثبت کردار ہے. اگر وہ منفی ہوتے تو ابھی تک مجھے کال آ جاتی, میرے ساتھ کوئی بندہ ایسی باتیں کرتا کہ مجھے اندازہ تھا کہ یہ جو پارٹی ہے, میں نے بھی جو سنا ہوا تھا غلط ہے جو بندہ. لیکن یہ ایک چیز غلط ہے, یہ بارہا دفعہ میں کہتا ہوں, کمزور آدمی وہ ہوتا ہے جو فرار ہو جائے. جو بندہ جس کے پاس موقف ہے یار, جس کے پاس اپنا موقف ہے, جس کے پاس دلیل ہے, اس کا کام یہ بنتا ہے کورٹ سے بیل لے اور کیس کا ٹرائل کرے, اور اس کو جو بھی اپنا بیان ہے وہ صفحہ مثل پہ لائے, اور پھر ایک دفعہ لوگوں کو دکھائے کہ میں بے گناہ تھا, دیکھو میں اس میں بھی کلیئر ہو گیا. یہ چیز ہے. ہو گیا جی. تو ناظرین آپ نے تمام گفتگو جانی, آپ اس بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں ضرور آگاہ کیجیے گا. دوبارہ سے ایک نئے پروگرام کے ساتھ ملاقات ہوگی, مجھے دیجیے گا اجازت.